अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ैनब चौधरी और आप देख रहे हैं रॉयल न्यूज़। चलते हैं हेडलाइन की जानिब। स्टेट बैंक ने शरह सूद में 1% कमी कर दी। शरह सूद 13% से कम होकर 12% हो गई। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का कहना है कि गुज़श्ता चंद माह के दौरान महंगाई में कमी हुई, मईशत बेहतर हो रही है, चैलेंजेस मौजूद हैं। करंट अकाउंट खसारा सरप्लस रहा। 2025 में महंगाई की शरह 5.5 से 7.5% रहेगी। मजीद कहा, रवां साल करेंसी नोट के नए डिजाइन वाले नोट मार्केट कर देंगे। नए करेंसी नोट के नए डिजाइन मरहलावार प्रिंट किए जाएंगे। बिजली के रेट जब तक कम नहीं होंगे, इंडस्ट्री और एक्सपोर्ट्स ज़राअत तरक्की नहीं कर सकती। बिजली के नरखों में खातर खा कमी आएगी इंशाअल्लाह अगले चंद महीनों में। मेरा अगर बस चले तो आज मैं पूरे पाकिस्तान में जो टैक्स रेट है वो फिल फॉर 15% मैं कम कर दूँ। लेकिन इस वक्त IMF की मजबूरी है और मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह ताला के फजल करम से ये IMF का आखिरी प्रोग्राम होगा। इसी तरीके से जो हुकूमत के अखराजात हैं उनको कम करने के लिए डाउन साइजिंग और राइट साइजिंग के ऊपर भरपूर उसके ऊपर काविशें जारी हैं। चंद माह में बिजली की कीमतों में भी बड़ी कमी होगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खुशखबरी सुना दी। वजीर आजम का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब, कहा बिजली सस्ती होने तक तरक्की नहीं हो सकती। बिजली की कीमत कम करने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। बस चले तो टैक्स की शरह 15% कम कर दूं, मगर IMF की वजह से मजबूरी है। हुकूमती अखराजात में कमी के लिए भी इकदाम कर रहे हैं। सेनेट की कायमा कमेटी ने पीका एक्ट में मुतनाज़ा तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी। सेनेट इजलास में अपोजिशन अरकान का शोर शराबा, PTI अरकान नशस्तों पर खड़े हो गए। सेनेट गैलरी से सहाफ़ी वॉकआउट कर गए। स्पीकर साहब ने कल इजलास बुलाया हुआ है, हम उस इजलास में जाएंगे और बाकी उनका आना ना आना उनकी मर्जी पे मुनहसर है, क्योंकि वो हर रोज सुबह मौका कुछ होता है, शाम को कुछ होता है। हमने इंतजार छोड़ दिया उनका, वो अपनी मर्जी, अपनी राय चुने, अपने रास्ते चुने। हुकूमत अपोजिशन मुज़ाकरात कल सुबह 11:30 बजे होंगे। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी कहते हैं, मुज़ाकरात के उसूलों पर अब भी गामजन हैं। PTI का सुबह अलग और शाम को अलग मौक़िफ़ होता है। इनके 8 बंदों में कोई एक बात करता है तो दूसरा कोई और। हुकूमत PTI को जवाब देने के लिए तैयार है। एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ शो कॉज नोटिस वापस, कार्रवाई खत्म कर दी गई। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया। केस पर इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदोखेल का नजर अब्बास के वकील से मुकालमा, कहा जब तौहीन अदालत की कार्रवाई खत्म कर दी गई तो ऑर्डर कैसे दिया गया? क्या मुबैना तौर पर तौहीन करने वाले फुल कोर्ट तश्कील देंगे? अदालत ने एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल नजर अब्बास की इंट्रा कोर्ट अपील वापस लेने की बुनियाद पर निपटा दी। वजीर आला पंजाब से वर्ल्ड बैंक के वफ्द की मुलाकात। वफ्द ने मरियम नवाज के अवामी फलाही प्रोजेक्ट को सराहा। पंजाब को माहौलियात में बेहतरी के लिए मौसर इकदाम पर रीजनल चैंपियन करार दिया। गुर्बत के खात्मे, IT और इंफ्रास्ट्रक्चर में मजीद बेहतरी के लिए मुश्तरका इकदाम पर इत्तफाक। एनर्जी के प्रोजेक्ट्स जो कि थरकोल का प्रोजेक्ट जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने सिंध ने शुरू किया, पाकिस्तान में कोई ऐसा सूबा नहीं है जहां पे इस तरह की कोई स्कीम शुरू की गई हो। जिस तरीके से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने पहले इस प्रोजेक्ट का एक ख्वाब देखा, सड़क किसी ने बनाया था, तो मैं समझता हूं अफसोस की बात है, क्योंकि सबसे ज्यादा कीमती चीज सड़क नहीं, सबसे ज्यादा कीमती चीज जो है वो इंसान की जान है, इंसान की जिंदगी है। पाकिस्तान के किसी सूबे में थरकोल जैसा प्रोजेक्ट शुरू नहीं हुआ। थरकोल प्रोजेक्ट शहीद बेनज़ीर भुट्टो का विजन था। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा सिंध सेहत के शोबे में बाकी सूबों से आगे है। सड़कें नहीं, इंसानी जान ज्यादा कीमती चीज है। 26वीं तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर विफाकी हुकूमत समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी।
درخواست گزار وکلاء کی فل کورٹ تشکیل دینے کی استدعا جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے۔ اب آئینی معاملہ صرف آئینی بینچ ہی سنے گا، اس بینچ کو فل کورٹ ہی سمجھیں۔ جسٹس عائشہ ملک نے پوچھا کیا ایوان میں تمام صوبوں کی نمائندگی مکمل تھی؟ وکیل فیصل صدیقی بولے خیبر پختونخوا کی سینٹ میں نمائندگی مکمل نہیں تھی۔ کیس کی کارروائی براہ راست نشر کرنے پر بھی فریقین کو نوٹس۔ سپریم کورٹ میں کسٹم ایکٹ کے سیکشن 221A کی آئینی حیثیت سے متعلق آئینی بینچ میں سماعت۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 8 رکنی آئینی بینچ ٹوٹ گیا۔ جسٹس عائشہ ملک نے کیس سننے سے معذرت کر لی۔ جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے، یہ کیس نہیں سن سکتی، الگ سے وجوہات دوں گی۔ چیف جسٹس پاکستان نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 11 فروری کو طلب کر لیا۔ سپریم کورٹ میں 8 نئے ججوں کی تقرری پر غور ہوگا۔ ہائی کورٹس کے 5 سینئر ترین ججوں میں سے تقرریاں کی جائیں گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے انسانی اسمگلنگ کے مجرموں کے ریڈ وارنٹ جاری کرنے کا حکم دے دیا۔ انسانی اسمگلنگ کے سدباب کے لیے قائم ٹاسک فورس کا پہلا اجلاس۔ وزیر اعظم کی انسانی اسمگلنگ کے خلاف قانونی ڈھانچے کو مزید مضبوط کرنے کی ہدایت۔ کہا انسانی اسمگلنگ کا مکمل سدباب تمام اداروں کی مشترکہ کوشش سے ہی ممکن ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی امریکہ میں کانگریس کی فائنانس کمیٹی کے رکن الیگزینڈر گرین سے ملاقات۔ پاک امریکہ تعلقات کے فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی اور دراندازی کے واقعات سے آگاہ کیا۔ کہا پاک امریکہ تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ الیگزینڈر گرین نے کہا وہ جلد پاکستان کا دوبارہ دورہ کریں گے۔ محسن نقوی نے الیگزینڈر گرین کے فلسطین ایشو پر اصولی موقف کو بھرپور سراہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ورلڈ بینک کے وفد کی ملاقات۔ وفد نے مریم نواز کے عوامی فلاحی پروجیکٹ کو سراہا۔ پنجاب کو ماحولیات میں بہتری کے لیے مؤثر اقدامات پر ریجنل چیمپئن قرار دیا۔ غربت کے خاتمے، آئی ٹی اور انفراسٹرکچر میں مزید بہتری کے لیے مشترکہ اقدامات پر اتفاق۔ انرجی کے پروجیکٹس جو کہ تھرکول کا پروجیکٹ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے سندھ نے شروع کیا، پاکستان میں کوئی ایسا صوبہ نہیں ہے جہاں پہ اس طرح کی کوئی اسکیم شروع کی گئی ہو۔ جس طریقے سے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے پہلے اس پروجیکٹ کا ایک خواب دیکھا، سڑک کسی نے بنایا تھا، تو میں سمجھتا ہوں افسوس کی بات ہے، کیونکہ سب سے زیادہ قیمتی چیز سڑک نہیں، سب سے زیادہ قیمتی چیز جو ہے وہ انسان کی جان ہے، انسان کی زندگی ہے۔ پاکستان کے کسی صوبے میں تھر کول جیسا پروجیکٹ شروع نہیں ہوا۔ تھر کول پروجیکٹ شہید بے نظیر بھٹو کا ویژن تھا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کی پریس کانفرنس۔ کہا سندھ صحت کے شعبے میں باقی صوبوں سے آگے ہے، سڑکیں نہیں، انسانی جان زیادہ قیمتی چیز ہے۔ ملتان میں گیس ٹینکر دھماکے سے پھٹ گیا، 6 افراد جاں بحق، 38 زخمی ہو گئے، 28 زخمی نشتر اسپتال کے بن یونٹ منتقل، 6 کی حالت تشویشناک۔ آگ نے قریبی گوداموں اور گھروں کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ دھماکے سے مکانات کی چھتیں گر گئیں، علاقے میں بجلی اور گیس کی سپلائی معطل۔ پولیس نے 8 نامزد اور 7 نامعلوم افراد کے خلاف واقعے کا مقدمہ درج کر لیا، 2 نامزد ملزم گرفتار۔ بحیرہ روم میں تارکین وطن کی کشتی کو حادثہ، 2 بچے جاں بحق، 17 مسافروں کو بچا لیا گیا، 2 لاپتہ۔ حادثہ مالٹا اور اٹلی کی سمندری حدود کے قریب پیش آیا۔ یہ تھی اب تک کی ہیڈ لائن۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے رائل نیوز۔